अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इश्तियाक अहमद नावल क़यामत के बागी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। नामुमकिन कैसे मुमकिन हो गया, हम नहीं जानते, लेकिन हो गया है। ज़रा सोचो जमशेद, अगर इन टुकड़ियों में से सिर्फ एक टुकड़ी की भी बारिश अगर हमारे मुल्क पर होने लग जाए तो हमारा क्या हाल होगा? क्या हम में से कोई बच सकेगा? नहीं, हरगिज़ नहीं। हम भागकर मुल्क के किसी भी हिस्से में चले जाएंगे, पत्थर वहां भी बस बरस रहे होंगे। लेकिन ये बरसने क्यों लगे? खान रहमान ने कहा, तुमने शायद अखबार नहीं पढ़ा। अखबार पढ़ो तो होश आ जाएगा। खैर, मैं अखबार पढ़ लेता हूँ, खान रहमान ने कहा। हाँ खान रहमान, तुम अखबार पढ़ लो। ये कहकर इंस्पेक्टर जमशेद इनकी तरफ मुड़े। अब आप क्या कहते हैं? मेरे पास कहने के लिए कुछ नहीं है जमशेद। मैंने तो जो देखा वो तुम्हें दिखा दिया। शुमाली हिस्से पर अगर वो पत्थर ना अटका होता तो शायद मैं भी पत्थर की इस कहकशां की तरफ तवज्जो ना देता। लेकिन जब मैंने इस पत्थर के गिरने और अटकने की खबर सुनी तो मेरे कान खड़े हो गए और मैं रसदगाह की तरफ दौड़ा। वो यहाँ तक कहकर खामोश हो गए। क्या इन पत्थरों के नीचे आ गिरने का कोई इम्कान है? आमतौर पर ऐसा नहीं होता जमशेद, लेकिन अल्लाह ताला जिस जमीन के लोगों पर अजाब नाजिल करना चाहते हैं वहां पत्थर बरसा देते हैं, जैसे सदोम के शहर पर पत्थर बरसे थे। फिर पिछले दिनों जापान पर पत्थर बरसे थे। ये दरअसल नाफरमानों के लिए अल्लाह ताला की तरफ से बराह रास्त सजा है। लिहाजा हमारे मुल्क का रुख तो ये पत्थर शायद ही करेंगे, इसलिए कि हम लोग अल्लाह को मानते हैं, इसके अहकामात बजा लाते हैं। ये ठीक है कि हमसे भी गुनाह सरजद हो जाते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ऐसी सजा सिर्फ इसी वक्त देते हैं जब पूरी कौम के बंदे गुनाहगार हों, जबकि हमारे मुल्क में ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है। लिहाजा इस बात का इम्कान तो नहीं है कि ये पत्थर हमारे ऊपर बरस सके। आप जरा गौर से देखें, शायद ये पत्थर जापान के ऊपर हों। अच्छी बात है, हम अभी इस बात का अंदाजा लगा लेते हैं। आध घंटे बाद वो दूरबीनों से हटकर इनकी तरफ आए। ये पत्थर सिर्फ और सिर्फ हमारे मुल्क की फिजा पर मुसल्लत हैं। जापान, चीन वगैरह का मैंने जायजा लिया है, वो इनसे महफूज हैं। हैरत है, गैर मुस्लिम ममालिक इन पत्थरों से महफूज हैं और हमारा मुसलमान मुल्क इनकी जद में है। हाँ, हमें तो यही नजर आ रहा है, प्रोफेसर बोले। खैर, आप लोग बारी बारी ड्यूटी दें और हालात नोट करते रहें। हम जरा शौकी बादस की तरफ जा रहे हैं। लेकिन जमशेद, अगर मैं तुम्हारी मौजूदगी जरूरी समझूं तो आप हमें फोन कर दीजिएगा, शौकी के नंबरों पर। अच्छी बात है। वैसे मैं बहुत घबराया हुआ हूँ। अल्लाह को याद करें, अल्लाह को। अच्छी बात है। वो उठे ही थे कि फोन की घंटी बजी। इंस्पेक्टर जमशेद ने बेचैन होकर रिसीवर उठाया। दूसरी तरफ बेगम कह रही थी, आप जल्द अज जल्द यहाँ आ जाएं, मैं बहुत बड़ा खतरा महसूस कर रही हूँ। अच्छा बेगम, मैं पहुँच रहा हूँ। इन अल्फाज के साथ वो दौड़ पड़े। महमूद, फारूक और फरजाना खान रहमान के साथ इनके पीछे दौड़े। जब तक वो नीचे पहुंचे, इंस्पेक्टर जमशेद अपनी कार पर बैठकर जा भी चुके थे। वो जल्दी जल्दी खान रहमान की कार में बैठ गए। इन्होंने ड्राइविंग सीट संभाली। जब वो घर पहुंचे तो घर का दरवाजा चौपट खुला था। वो दौड़कर अंदर पहुंचे। अंदर इनकी वालदा नहीं थी और ना वालिद। घर की हालत देखते ही महमूद ने कहा, शायद अम्मी जान को अगवा किया गया है, जबकि अब्बा जान सिर्फ अगवा करने वालों के ताकुब में चले गए हैं। लिहाजा हमें यहीं ठहर कर इंतजार करना होगा। हाँ, ठीक है, फारूक बड़बड़ाया। अब इन्होंने बावर्ची खाने और सहन का जायजा लिया। घर की तमाम चीजें उलट पुलट थीं, गोया खूब जंग हुई थी। इनकी वालदा ने दुश्मनों का डट कर मुकाबला किया था, लेकिन शायद वो इस मुकाबले में जीत नहीं सकी थी। उफ मालिक, अब हम क्या करें? हम भी इनकी तलाश शुरू करते हैं। आओ घर से बाहर निकलकर अब्बा जान की गाड़ी के टायरों को देखकर अंदाजा लगाने की कोशिश करते हैं कि वो किस सिमत में गए होंगे। फिर हम भी इस सिमत में जा सकेंगे, फरजाना ने जल्दी जल्दी कहा। यह ठीक है, महमूद ने पुरजोश अंदाज में कहा। और फिर वो घर से बाहर निकल आए। टायरों के निशानात इन्हें सड़क पर मिले और फिर इन्हें सिमत मालूम हो गई। दूसरे ही लम्हे वो खान रहमान की कार में इस सिमत में उड़े जा रहे थे। इनके दिल बुरी तरह धड़क रहे थे। वो करीबन 1 घंटे तक चलते रहे, लेकिन रास्ते में कहीं इनके कोई आसार नजर न आए। यहाँ तक कि वो शहर से बाहर निकल गए। अब वो जंगल के दरमियान से गुजर रहे थे। अंकल, अब जरा आप रफ्तार कम कर दीजिए, क्योंकि हम इन्हें दरख्तों के दरमियान देखेंगे। अच्छी बात है, इन्होंने कहा और रफ्तार कम कर ली। रोजाना बाएं तरफ के दरख्तों को बगौर देखने लगी। महमूद और फारूक दाएं तरफ के। खान रहमान सिर्फ कार चलाते रहे। अचानक फरजाना की आवाज गूंजी, एक मिनट अंकल, गाड़ी रोकें।
انہوں نے جو ہی بریک لگایا فرزانہ کار کا دروازہ کھول کر نیچے اتر گئی، وہ ایک سمت میں دوڑنے لگی۔ انہوں نے بھی فوراً اس کا ساتھ دیا۔ جب وہ فرزانہ کے نزدیک پہنچے تو ٹھٹک کر رہ گئے۔ فرزانہ اب ایک درخت کے پاس کھڑی تھی اور درخت کی ایک شاخ میں ایک دوپٹہ لٹک رہا تھا، اور یہ دوپٹہ ان کی والدہ کے علاوہ کسی اور کا نہیں ہو سکتا تھا۔ کیا بات ہے منور علی خان، انسپکٹر کامران مرزا بولے۔ میں آگے خطرہ محسوس کر رہا ہوں۔ آگے یا تو کوئی بہت بڑا خطرہ یا سانپ یا بچھو بیٹھا ہے اور وہ ہمیں غار میں آگے نہیں جانے دے گا۔ اوہ، ان کے منہ سے نکلا، لہذا پہلے ہمیں اس کا مقابلہ کرنا پڑے گا۔ یہ مقابلہ آپ ہی کر لیں انکل، آفتاب نے گھبرا کر کہا۔ ہاں تم فکر نہ کرو، میں اسے سمجھ لوں گا، لیکن میرا خیال ہے وہ آپ کو الجبرا نہیں سمجھا سکے گا۔ آفتاب مسکرایا۔ ہائے آفتاب، تم ان حالات میں بھی مسکرا سکتے ہو؟ منور علی خان کے لہجے میں حیرت تھی۔ آپ آگے ہیں نا ابا جان، ذرا ان حضرات کو اپنے آگے کر لیں، پھر دیکھتے ہیں یہ کیسے مسکراتے ہیں۔ فرحت نے منہ بنایا۔ ضرور، کیوں نہیں، میرا خیال ہے انکل آج یہ تجربہ ہو ہی جائے، آصف نے فوراً کہا۔ ارے باپ رے، یہ دونوں تو میرے پیچھے ہی پڑ گئے۔ اچھا چلو، میں اب اپنی مسکراہٹ کا گلا گھونٹتا رہوں گا، جب بھی یہ آئے گی میں اس کو پی جاؤں گا۔ بس پی چکے تم، چلو انکل کے آگے، آصف نے اسے دھکا دیا۔ فرحت نے بھی دھکا دینے میں اس کا ساتھ دیا۔ نتیجہ یہ کہ وہ لڑکھڑاتا ہوا منور علی خان کے آگے جا پہنچا۔ سامنے ہی سانپ کی پھنکار سنائی دی۔ وہ بھڑک کر واپس دوڑا اور وہ ہنسنے لگے۔ دیکھو ہو گئی نا مسکراہٹ اڑن چھو، فرحت چہکی۔ اسے مسکراہٹ میں بس یہی تو بری بات ہے، جب دیکھو اڑن چھو ہو جاتی ہے۔ خیر فکر نہ کرو، سمجھوں گا اس سے بھی، آفتاب نے جھلائے ہوئے انداز میں کہا۔ کس سے سمجھو گے بھائی؟ آصف نے بکھلا کر کہا۔ مسکراہٹ سے، اور کیا تم سے سمجھوں گا؟ جغرافیہ تو تمہیں آتا نہیں، اب جغرافیہ کی ٹانگ کھسیٹ بیٹھے۔ بھائی ہم اس وقت دنیا کے طویل ترین غار میں موجود ہیں۔ اس غار میں سے 2500 سال پرانی ایک کتاب ملنے کے بارے میں بیان کیا جاتا ہے، اور اب منور علی خان اس میں سانپ یا اژدہے کی موجودگی بتا چکے ہیں۔ یہی نہیں بلکہ ہم اس کی پھرکار بھی سن چکے ہیں۔ وہ تو خیر مصنوعی تھی، منور علی خان ہنسے۔ ہائے ابا جان، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں ذرا آفتاب کی بہادری دیکھنا چاہتا تھا۔ ارے باپ رے، یہ تو آپ نے مجھ سے دھوکہ کیا، آفتاب نے برا سا منہ بنایا۔ اسے دھوکہ نہیں، آزمائش کہتے ہیں، منور علی خان مسکرائے۔ اور اب آپ مسکرا رہے ہیں تو کیا ہوا، کار میں مسکرانا منع تو نہیں ہے؟ دیکھنا تو یہ ہے کہ اژدہے کے سامنے کون کون مسکرا سکتا ہے۔ تو آپ اندازہ لگا چکے ہیں کہ وہ سانپ نہیں اژدہا ہے؟ ہاں، اس لیے کہ اگر وہ سانپ ہوتا تو اب تک ہم اس کی پھنکار کئی بار سن چکے ہوتے۔ اژدہا اس معاملے میں ذرا سست ہوتا ہے۔ اور پھر اژدہا انہیں نظر آ گیا۔ وہ غار کے بیچوں بیچ بل در بل بیٹھا ہوا تھا، اور اس طرح بیٹھنے کی وجہ سے اس کا نچلا حصہ بہت جگہ گھیرے ہوئے تھا، اور اوپر سے وہ ایک چھوٹا سا مینار لگتا تھا۔ اس قدر بڑا اور موٹا اژدہا وہ زندگی میں پہلی بار دیکھ رہے تھے۔ لیکن منور علی خان بولے۔ اس لیکن کا مطلب ہمیں ضرور بتا دیں انکل، ورنہ ہم الجھن میں رہیں گے۔ یہ اژدہا، وہ کچھ کہنے لگے، اسی وقت اژدہے نے اپنے بل کھولنے شروع کر دیے۔ شاید اس نے ان کی بو محسوس کر لی تھی اور وہ سمجھ گیا تھا شکار آ گیا۔ لیکن کا مطلب بعد میں بتاؤں گا، پہلے سے مقابلہ کر لوں۔ کیا مطلب، کیا باقاعدہ جنگ لڑیں گے؟ آصف نے گھبرا کر کہا۔ تو اور کیا، منور علی خان نے اس کی طرف دیکھا۔ میرا مطلب ہے پستول سے فائر کر کے ختم کر دیں اسے۔ اس طرح اس کا خون اور زہر وغیرہ گھر میں دور دور تک پھیل جائے گا اور ہمیں اس پر سے گزرنا پڑے گا۔ تو کیا ہوا، ہم نے جوتے پہن رکھے ہیں، انسپکٹر کامران مرزا بولے۔ جوتے اس زہر سے گل سکتے ہیں۔ اوہ، وہ دھک سے رہ گئے۔ اس وقت اگر وہ ساتھ نہ ہوتے تو یقیناً اژدہے کو پستول سے ختم کر دیتے۔ لیکن اس طرح مقابلے میں تو آپ کی جان کو خطرہ ہے، اور یہ خطرہ کیوں مول لیں؟ فکر نہ کرو فرحت، میں نے بے شمار اژدہوں سے مقابلہ کیا ہوا ہے۔ یہ کہہ کر وہ آگے بڑھے۔ اژدہے نے پھر خطرہ محسوس کر لیا اور وہ منہ اوپر اٹھا کر ان کی طرف بڑھا۔ اس وقت انہوں نے اژدہے کی لمبائی دیکھی۔ یہ میرے گرد لپٹے گا اور میری ہڈیاں پسلیاں توڑنے کی کوشش کرے گا۔ اس وقت کامران مرزا تم میری مدد کر سکتے ہو۔ اور وہ کیسے؟ انہوں نے فوراً کہا۔ اس کی دم کو قابو میں کر کے، گویا تم اسے منہ کے پاس پکڑو گے۔ ہاں، میں اس کا گلا گھونٹنے کی کوشش کروں گا اور یہ میرے گرد لپٹنے کی۔ اگر یہ میرے گرد لپٹ گیا تو میں ختم، ورنہ یہ ختم۔ لیکن ابا جان، یہاں تو انکل موجود ہیں، جنگل میں آپ کیا کرتے ہیں؟
वहाँ शिकार करने की जगह अपनी पसंद की होती है। किसी दरख्त की मदद से शिकार कर लेता हूँ। यहाँ मेरे पास अब एक रस्सी है और वो इसके खून और जहर से गीली नहीं कर सकता, क्योंकि यहाँ इसे धोने के लिए पानी कहाँ से लाएंगे। तब ठीक है, मैं इसकी धुन पकड़ूंगा। मुनव्वर अली खान, तुम फिक्र ना करो। लेकिन कामरान मिर्जा, ये काम इतना आसान नहीं होगा, इसलिए कि वो बहुत चिकनी होगी और तुम्हारे हाथों से फिसल फिसल जाएगी। ओह, तो ये बात भी है। इंस्पेक्टर कामरान मिर्जा घबरा गए। हाँ, इन्होंने मुस्कुरा कर कहा, खैर देखा जाएगा। और फिर मुनव्वर अली खान ने एक छलांग लगाई। इनके लिए ये छलांग भी बहुत अजीब थी। वो अजदहे के ऊपर से होकर आगे निकल गए। तो अंकल, हम सब यही यही क्यों ना करें, आसिफ ने कहा। इस तरह ये ताक़ुब करेगा।